उस्मान साहब, जब रात के अंधेरे में बुज़दिल भारत ने पाकिस्तान पर मिसाइल दागे थे, जिस दिन उसने जंग का ये आगाज़ कर दिया था, उस दिन से आज पाकिस्तान किस पोजीशन पर खड़ा है? और उस रोज़ जो पाकिस्तान की पोजीशन थी, सिफारती लेवल पर भी आपसे बात कर रहा हूँ, दिफाई लेवल पर भी, और आज जहाँ पर पाकिस्तान खड़ा है, आप देखते हैं कि भारत ने तो पाकिस्तान का फ़ायदा कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, सबसे पहले तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। और कल के बाद बल्कि जब से ये हुआ है, पूरी पाकिस्तानी कौम के सर फ़ख्र से बुलंद हैं और एक कौम बनकर जो ये कौम उभरी है, और ऐसी कौम जो कि नाकाबिले तस्खीर है जी। और पाकिस्तान जिसको भारत ये समझ बैठा था कि मैं तो हूँ खित्ते का चौधरी, हाँ जी। और पाकिस्तान को तो मैं सिखाने चला हूँ सबक। लेकिन जो पाकिस्तान ने जिस तरीके से रिस्पॉन्ड किया है, पहले आपने देखा कि सिफारतकारी के महाज पर भी जिस तरीके से पाकिस्तान ने एक बेहतरीन स्ट्रेटजी का मुजाहरा किया, और इबलागी महाज के ऊपर भी, मीडिया के महाज के ऊपर भी, जिस ज़िम्मेदार सहाफ़त का पाकिस्तानी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, सोशल मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो, उन्होंने जिस तरीके से किया, और इसी के साथ साथ जिस तरह हमारी एक पूरी साइबर फोर्स है जी। और नाकाबिले तस्खीर साइबर फोर्स, और जिसने जो एक्ट किया, जिसने आज भी भारत की चीखें वहाँ निकल रही हैं, तो गोया हर मैदान के अंदर हर पाकिस्तानी अपने मोर्चों पर डटा रहा, और जिस तरीके से कामयाबी के साथ, डेडिकेशन के साथ उसने काम किया है, उस पर पूरी कौम को सलूट है, अफवाज पाकिस्तान को सलूट है। आज जो सुबह जो बयान सामने आया अमरीकी सदर ट्रंप का, उसने तो भारत की ताबूत में आखिरी कील तक ठोंक दिया। वो मसला कश्मीर जिसको भारत जो दबा बैठा था, जिस समझ बैठा था कि आज के बाद कोई कश्मीर का नाम लेने वाला नहीं होगा, आज एक बार फिर पाकिस्तानी इस एक्शन के बाद और उसके बाद अमरीकी सदर के इस बयान के बाद दोबारा मसला कश्मीर जिंदा हुआ। और जो बातचीत का कहा जा रहा है कि किसी थर्ड मुल्क के अंदर बातचीत शुरू होगी, जिसके अंदर कश्मीर के ऊपर भी बात होगी, जिसके अंदर ये सारे जो पानी रोकने की बात होगी, और जितने हमारे जो दरीना हल तलब मसाइल हैं उसके ऊपर बात होगी, तो पाकिस्तान के पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आ गई है। पूरी दुनिया ने देख लिया कि जिस तरीके से पाकिस्तान ने सिफारती महाज पर जवाब दिया, जिस तरीके से पाकिस्तान ने दिफाई महाज पर जवाब दिया भारत का, और एक बराबरी की सतह पर आकर खड़ा हुआ। तो ये एक इतनी बड़ी कामयाबी है कि जिसके लिए जो एक यौम तशक्कुर नहीं, पूरी कौम को एक होकर अब आगे बढ़ना है। अब लीडरशिप को भी आगे बढ़ना है कि अब एक कौम बनी है, अफवाज पाकिस्तान के पीछे खड़ी है, तमाम तर इख्तलाफात बुलाकर अब इस कौम को एक पूरी लाइन और एक वाज़े लाइन देने की ज़रूरत है, अपने अहदाफ तय करने की ज़रूरत है, अपनी कमज़ोरियों पर काबू पाने की ज़रूरत है कि जहाँ जहाँ पर हमने गलतियाँ की हैं उसको सुधारें। एक वाज़े मैप, रोड मैप का ऐलान होना चाहिए, और उसके ऊपर अफवाज पाकिस्तान के ऊपर, आपकी सियासी क़यादत के ऊपर पूरी कौम को एतमाद करने की ज़रूरत है कि हम अगर इतना बड़ा टारगेट अचीव कर सकते हैं इन 2 दिनों में, तो ऐसा कौन सा मसला है जो हम हल नहीं कर सकते। हमें हम आवाज़ होना होगा, बिल्कुल हम आवाज़ होना होगा, एतमाद के साथ आगे बढ़ना होगा, अपनी कमज़ोरियों पर काबू पाना होगा। पूरी पाकिस्तानी कौम के सर फ़ख्र से बुलंद हैं और एक कौम बनकर जो ये कौम उभरी है, और ऐसी कौम जो कि नाकाबिले तस्खीर है जी। और पाकिस्तान जिसको भारत ये समझ बैठा था कि मैं तो हूँ खित्ते का चौधरी, हाँ जी। और पाकिस्तान को तो मैं सिखाने चला हूँ सबक। लेकिन जो पाकिस्तान ने जिस तरीके से रिस्पॉन्ड किया है, पहले आपने देखा कि सिफारतकारी के महाज पर भी जिस तरीके से पाकिस्तान ने एक बेहतरीन स्ट्रेटजी का मुजाहरा किया, और इबलागी महाज के ऊपर भी, मीडिया के महाज के ऊपर भी, जिस ज़िम्मेदार सहाफ़त का पाकिस्तानी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, सोशल मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो, उन्होंने जिस तरीके से किया, और इसी के साथ साथ जिस तरह हमारी एक पूरी साइबर फोर्स है और नाकाबिले तस्खीर साइबर फोर्स, और जिसने जो एक्ट किया, जिसने आज भी भारत की चीखें वहाँ निकल रही हैं, तो गोया हर मैदान के अंदर हर पाकिस्तानी अपने मोर्चों पर डटा रहा, और जिस तरीके से कामयाबी के साथ, डेडिकेशन के साथ उसने काम किया है, उस पर पूरी कौम को सलूट है, अफवाज पाकिस्तान को सलूट है। आज जो सुबह जो बयान सामने आया अमरीकी सदर ट्रंप का, उसने तो भारत की ताबूत में आखिरी कील तक ठोंक दिया। वो मसला कश्मीर जिसको भारत जो दबा बैठा था, जिस समझ बैठा था कि आज के बाद कोई कश्मीर का नाम लेने वाला नहीं होगा, आज एक बार फिर पाकिस्तानी इस एक्शन के बाद और उसके बाद
امریکی صدر کے اس بیان کے بعد دوبارہ مسئلہ کشمیر زندہ ہوا، اور جو بات چیت کا کہا جا رہا ہے کہ کسی تھرڈ ملک کے اندر بات چیت شروع ہوگی، جس کے اندر کشمیر کے اوپر بھی بات ہوگی، جس کے اندر یہ سارے جو پانی روکنے کی بات ہوگی، اور جتنے ہمارے جو دیرینہ حل طلب مسائل ہیں اس کے اوپر بات ہوگی، تو پاکستان کے پاس ایک بہت بڑی اپرچونٹی آ گئی ہے۔ پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ جس طریقے سے پاکستان نے سفارتی محاذ پر جواب دیا، جس طریقے سے پاکستان نے دفاعی محاذ پر جواب دیا بھارت کا، اور ایک برابری کی سطح پر آ کر کھڑا ہوا۔ تو یہ ایک اتنی بڑی کامیابی ہے کہ جس کے لیے جو ایک یوم تشکر نہیں، پوری قوم کو ایک ہو کر اب آگے بڑھنا ہے، اب لیڈرشپ کو بھی آگے بڑھنا ہے کہ اب ایک قوم بنی ہے، افواج پاکستان کے پیچھے کھڑی ہے، تمام تر اختلافات بلا کر اب اس قوم کو ایک پوری لائن اور ایک واضح لائن دینے کی ضرورت ہے، اپنے اہداف طے کرنے کی ضرورت ہے، اپنی کمزوریوں پر قابو پانے کی ضرورت ہے کہ جہاں جہاں پر ہم نے غلطیاں کی ہیں اس کو سدھاریں۔ ایک واضح روڈ میپ کا اعلان ہونا چاہیے، اور اس کے اوپر افواج پاکستان کے اوپر، آپ کی سیاسی قیادت کے اوپر پوری قوم کو اعتماد کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اگر اتنا بڑا ٹارگٹ اچیو کر سکتے ہیں ان 2 دنوں میں، تو ایسا کون سا مسئلہ ہے جو ہم حل نہیں کر سکتے؟ ہمیں ہم آواز ہونا ہوگا، بالکل ہم آواز ہونا ہوگا، اعتماد کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا، اپنی کمزوریوں پر قابو پانا ہوگا۔ پوری پاکستانی قوم کے سر فخر سے بلند ہیں، اور ایک قوم بن کر جو یہ قوم ابری ہے، اور ایسی قوم جو کہ ناقابل تسخیر ہے۔ اور پاکستان جس کو بھارت یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ میں تو ہوں خطے کا چودھری، اور پاکستان کو تو میں سکھانے چلا ہوں سبق، لیکن جو پاکستان نے جس طریقے سے رسپونڈ کیا ہے، پہلے آپ نے دیکھا کہ سفارتکاری کے محاذ پر بھی جس طریقے سے پاکستان نے ایک بہترین اسٹریٹجی کا مظاہرہ کیا، اور ابلاغی محاذ کے اوپر بھی، میڈیا کے محاذ کے اوپر بھی جس ذمہ دار صحافت کا، پاکستانی الیکٹرانک میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو یا پرنٹ میڈیا ہو، انہوں نے جس طریقے سے کیا، اور اسی کے ساتھ ساتھ جس طرح ہماری ایک پوری سائبر فورس ہے، اور ناقابل تسخیر سائبر فورس، اور جس نے جو ایکٹ کیا، جس نے آج بھی بھارت کی چیخیں وہاں نکل رہی ہیں، تو گویا ہر میدان کے اندر ہر پاکستانی اپنے مورچوں پہ ڈٹا رہا، اور جس طریقے سے کامیابی کے ساتھ، ڈیڈیکیشن کے ساتھ اس نے کام کیا ہے، اس پہ پوری قوم کو سلوٹ ہے، افواج پاکستان کو سلوٹ ہے۔ آج جو صبح جو بیان سامنے آیا امریکی صدر ٹرمپ کا، اس نے تو بھارت کی تابوت میں آخری کیل تک ٹھونک دیا۔ وہ مسئلہ کشمیر جس کو بھارت جو دبا بیٹھا تھا، جس سمجھ بیٹھا تھا کہ آج کے بعد کوئی کشمیر کا نام لینے والا نہیں ہوگا، آج ایک بار پھر پاکستانی اس ایکشن کے بعد، اور اس کے بعد امریکی صدر کے اس بیان کے بعد دوبارہ مسئلہ کشمیر زندہ ہوا، اور جو بات چیت کا کہا جا رہا ہے کہ کسی تھرڈ ملک کے اندر بات چیت شروع ہوگی، جس کے اندر کشمیر کے اوپر بھی بات ہوگی، جس کے اندر یہ سارے جو پانی روکنے کی بات ہوگی، اور جتنے ہمارے جو دیرینہ حل طلب مسائل ہیں اس کے اوپر بات ہوگی، تو پاکستان کے پاس ایک بہت بڑی اپرچونٹی آ گئی ہے۔ پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ جس طریقے سے پاکستان نے سفارتی محاذ پر جواب دیا، جس طریقے سے پاکستان نے دفاعی محاذ پر جواب دیا بھارت کا، اور ایک برابری کی سطح پر آ کر کھڑا ہوا۔ تو یہ ایک اتنی بڑی کامیابی ہے کہ جس کے لیے جو ایک یوم تشکر نہیں، پوری قوم کو ایک ہو کر اب آگے بڑھنا ہے، اب لیڈرشپ کو بھی آگے بڑھنا ہے کہ اب ایک قوم بنی ہے، افواج پاکستان کے پیچھے کھڑی ہے، تمام تر اختلافات بلا کر اب اس قوم کو ایک پوری لائن اور ایک واضح لائن دینے کی ضرورت ہے، اپنے اہداف طے کرنے کی ضرورت ہے، اپنی کمزوریوں پر قابو پانے کی ضرورت ہے کہ جہاں جہاں پر ہم نے غلطیاں کی ہیں اس کو سدھاریں۔ ایک واضح روڈ میپ کا اعلان ہونا چاہیے، اور اس کے اوپر افواج پاکستان کے اوپر، آپ کی سیاسی قیادت کے اوپر پوری قوم کو اعتماد کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اگر اتنا بڑا ٹارگٹ اچیو کر سکتے ہیں ان 2 دنوں میں، تو ایسا کون سا مسئلہ ہے جو ہم حل نہیں کر سکتے؟ ہم آواز ہونا ہوگا، بالکل ہم آواز ہونا ہوگا، اعتماد کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا، اپنی کمزوریوں پر قابو پانا ہوگا۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے جو پاکستان نے اس سر بالکل ایسے ہی ہے، یہ بڑی بہترین اپرچونٹی ہے پاکستان کے لیے کہ ہم متحد ہو سکیں۔